Dear students, Assalamu alaikum. Now, today our topic is the Kashmiri shawls from 6th class English, chapter number 5. तो बच्चों ये 6th क्लास की इंग्लिश से ये लिया गया ये चैप्टर है, ये U3 का ये चैप्टर है। तो हम आगे इसके बारे में पढ़ेंगे। Let's begin. Our state is famous for many things. Study the following and gather information about them. कहता है हमारी स्टेट जो है बहुत चीज़ों के लिए मशहूर है, तो चलो हम इनके बारे में पढ़ेंगे। जो नीचे दी गई हैं कुछ चीज़ें, तो इनके बारे में इंफॉर्मेशन जानकारी हासिल करेंगे। जैसे गार्डन्स, बाग, वुड कार्विंग, लकड़ी पे जो कढ़ाई की होती है, आर्ट्स एंड हैंडीक्राफ्ट्स, कश्मीर की कारीगरी और दस्तकारी वगैरह, राइवर्स, लेक्स, ये दरिया और झीलें, विंटर स्पोर्ट्स, सरमाई खेलें, सीनिक ब्यूटी, जो यहाँ पे सीनरीज वगैरह की खूबसूरती, हॉस्पिटलिटी, मेहमान नवाजी, कश्मीरी क्यूज़ाइन कॉल्ड वाजवान, जिसे वाजवान कहते हैं हम, तो कश्मीरी क्यूज़ाइन कहते हैं, टेम्पल्स, मंदिर। लेट्स रीड। तो आगे हम इस सबक में पढ़ेंगे इनके बारे में। Who does not know about the Valley of Kashmir, a beautiful place in the north of India? कहता है कि कश्मीर की वैली के बारे में कौन नहीं जानता कि एक खूबसूरत जगह है ये नॉर्थ इंडिया में। It is called paradise on earth. तो इसे ज़मीन पे यानी जन्नत कहा जाता है, इसे जन्नत बेनज़ीर कहा जाता है कश्मीर को। It is famous not only for its scenic beauty but also for its handicrafts that have won name and fame throughout the world. कहता है ये अपनी सीनिक ब्यूटी के लिए इतनी मशहूर है, न ये अपनी सीनिक ब्यूटी के लिए ही नहीं मशहूर है बल्कि इसकी जो दस्तकारी वगैरह है उसकी वजह से भी पूरी दुनिया में इसने नाम कमाया है कश्मीर ने, यानी पूरी दुनिया में ये दस्तकारी की वजह से भी मशहूर है। Among these handicrafts is the Kashmiri shawl, a fine and light wrapping that keeps you warm in winter and gives elegance to your personality. कहता है कि इन जो ये दस्तकारियाँ हैं इनमें एक कश्मीरी शाल जो है एक फाइन एंड लाइट, एक उम्दा और हल्की, रैपिंग दैट कीप्स यू वार्म, जो आप पहनते हो ओढ़ते हो वो आपको गर्म रखती है इन विंटर सरमा में, एंड गिव्स एलिजेंस टू योर पर्सनैलिटी, और आपकी पर्सनैलिटी में ये और ख़ूबसूरती बढ़ाती है, चार चांद लगा देती है ये जो शाल जो है। कश्मीर हैज़ बीन प्रोड्यूसिंग शॉल्स फॉर सेंचुरीज नाउ, कश्मीर सदियों से अब शालें बना रहा है। फ्रांसिस बर्नर was the first European who visited Kashmir in 1664 and who wrote about the softness and delicacy of this local fabric. ये फ्रांसिस बर्नर जो था ये यूरोप का रहने वाला एक आदमी था जो कश्मीर में 1664 में आया, और इसने कश्मीरी जो शाल जो कश्मीर का फैब्रिक था उस फैब्रिक जो है उसके बारे में, उसकी सॉफ्टनेस यानी कितनी वो नरम और डेलिकेसी ऑफ द लोकल फैब्रिक, इसके बारे में इसने लिखा। These shawls are woven on handlooms by men and are about 2 meters long and 1.2 meters wide. कहता है ये शालें जो हैं ये हैंडलूम पे बनाई जाती हैं, मर्द लोग इसे बनाते हैं, ये 2 मीटर लंबी होती हैं और 1.225 मीटर जो होती हैं ये चौड़ी होती हैं, वाइड होती हैं। बर्नर टॉक्स अबाउट 2 टाइप्स ऑफ शाल, जो फ्रांसिस बर्नर है इसने 2 किस्म की शालों के बारे में लिखा है। वन मेड विद लोकल फाइन वूल, एक तो जो है जो अच्छी जो लोकल ऊन होती है उससे बनाई जाती है, और एंड द अदर फ्राम द सॉफ्ट अंडर फ्लीस हेयर फ्राम द ब्रेस्ट ऑफ द वाइल्ड गोट द किल गोट। दूसरी जो है ये जो कौन होती हैं, वाइल्ड गोट जो होती हैं ये जिनको कैल गोट कहा जाता है, इनके छाती के नीचे ये बाल होते हैं तो उन्हीं से ये बनाई जाती हैं।
دا لیٹر مچ مور ایکسپینسو، یہ دوسری والی نمبر کی جو شال ہوتی ہے یہ زیادہ مہنگی ہوتی ہے. ان ونٹر دا ویلڈ گوٹس فاؤنڈ ان دا ہائی الٹیٹیوڈس آف تبت اینڈ سینٹرل ایشیا. کہتا ہے کہ ونٹر میں جب سرما میں یہ جو ویلڈ گوٹ کیل گوٹ جو ہوتی ہیں یہ ہائی الٹیٹیوڈ پہ رہتی ہیں اوپر پہاڑیوں میں تبت اور سینٹرل ایشیا میں. گرو اے لیئرس آف سافٹ ہیئر انڈر دیئر نارمل کورس ہیئر. دس ہیلپ دیم سروائیو ان کولڈ ایٹ دا ہائی الٹیٹیوڈ. تو ان کے جو ہوتے ہیں یہ ان کی چھاتی کے نیچے یہ بال ہوتے ہیں، ایک لیئر بالوں کی اگتی ہے، یعنی وہاں پہ ان کو سرما میں اور یہ بال جو ہیں ان کو ہیلپ کرتے ہیں سردیوں میں رہنے کے لیے، یعنی گرم رکھتے ہیں ان کو. When spring comes, these goats shed off their extra layer by rubbing their bodies against bushes and rocks. تو جب یہ سرما ختم ہوتا ہے، جب موسم بہار آتا ہے تو یہ گوٹ کیا کرتی ہیں، اپنی جو یہ ایکسٹرا لیئر ان کو یہ ہوتی ہے اون کی، تو یہ کیا کرتی ہیں اس کو شیڈ یعنی اتار دیتی ہیں اپنے جسم کو رگڑ کے، کس کے ساتھ، بشز اینڈ راکس، چٹانوں اور جھاڑیوں کے ساتھ رگڑ کے اپنے یہ بال اتار لیتی ہیں. ناؤ دیر آر فارمس ویئر دا گوٹ از ریئرڈ اینڈ دا وول از کلیکٹڈ. کہتا ہے اب تو ان کے لیے فارم بنائے گئے ہیں جن پہ ان بکریوں کو پالا جاتا ہے اور ان سے اون حاصل کی جاتی ہے. جیسے پولٹری فارم ہوتا ہے مرغوں کے لیے، یا ڈائری فارم ہوتا ہے جہاں پہ ہم گائے وغیرہ رکھتے ہیں ان سے دودھ حاصل کرتے ہیں، اسی طرح ان گوٹ کے لیے بھی یہ فارم ہوتا ہے جہاں پہ یہ رہتی ہیں اور ان سے اون حاصل کی جاتی ہے. دا لوکل پیپل گیدرڈ دس فلیس کالڈ فام ان کشمیر. کہتا ہے لوگ وہاں کے رہنے والے جو لوگ ہوتے ہیں تو یہ کیا کرتے ہیں، یہ اون جو ہوتی ہے، فر جو ہوتی ہے، فلیس یعنی فر، تو جس کو کشمیری میں پھام کہا جاتا ہے، اسے جمع کرتے ہیں وہاں جھاڑیوں سے اور اس کو لا کے اینڈ سیل اٹ ان کشمیر ویلی، لا کے اس کو وادی کشمیر میں بیچتے ہیں. وی ہیو ناؤ فارمس ویئر دا کل گوٹس آر ریئرڈ اینڈ دا وول از کلیکٹڈ آن اے لارج اسکیل. تو کہتا ہے اب ہم نے ان کے لیے فارم بنائے ہیں، وہاں پہ ان گوٹوں کو، بکریوں کو وہاں پہ رکھتے ہیں اور ان سے اون حاصل کی جاتی ہے بہت زیادہ، یعنی کوانٹیٹی میں یہ جو ہوتی ہے اون حاصل کی جاتی ہے. ان کشمیر اینڈ ادر ایریاز لوکل گوٹس آلسو پروڈیوس وول اینڈ آر کمبڈ ٹو ریموو اٹ. کہتا ہے اب کشمیر کے کچھ ایریاز میں کہ لوکل جو گوٹس ہوتی ہیں یہ بھی اون دیتی ہیں اور کمبڈ ٹو ریموو اٹ، اس کو کیا کرتے ہیں، کنگے سے اس کو ہم ریموو وہاں سے ان کو اتارتے، ایک جس کو کہتے ہیں کامبڈ کر کے اس کو وہاں سے یہ اون اتارتے ہیں، کاٹتے ہیں وہاں سے. بٹ دا شال میڈ فرام دس وول آر انفیریئر ان کوالٹی ٹو دوز میڈ فرام وول گاٹ فرام دا ویلڈ گوٹ. تو کہتا ہے لیکن یہ شالز جو لوکل اون سے بنائی جاتی ہیں یہ انفیریئر ہوتی ہیں، تھوڑی سپیریئر نہیں بلکہ انفیریئر، کم ریٹ والی یہ ہوتی ہیں اور اچھی، یہ اتنی اچھی نہیں ہوتی جتنی ان کوالٹی ٹو دوز میڈ فرام وول گاٹ فرام دا ویلڈ گوٹ. جو ویلڈ گوٹ سے اون حاصل کی جاتی ہے وہ شال جو ہوتی ہے وہ سپیریئر ہوتی ہے. لوکل شاپ کیپرس آر وینڈورز سیل دا wool taken from the goats to women who sort the fleece before spinning it on a spinning wheel. کہتا ہے لوکل جو شاپ کیپرس ہوتے ہیں یا وینڈورس جو جا کے گلی گلی میں یہ کیا کرتے ہیں، سیل دا وول، اس اون کو بیچتے ہیں، ٹیکن فرام دا گوٹس جو ان گوٹس سے حاصل کی ہوتی ہے، ٹو وومن who sort the fleece before spinning it on a spinning wheel. تو جا کے یہ کن کو دیتے ہیں، ان عورتوں کو جو بعد میں ان کو کیا کرتی ہیں، سارٹ آؤٹ کرتی ہیں اور ان کو اسپننگ جو ویل ہوتا ہے اس پہ ان کو کاٹ کے پھر وہ دھاگا دیتی ہیں واپس. دا سپیریئر کوالٹی تھریڈ از
reserved for the wrap and the coarser thread for the weft. कहता है जो superior किस्म का धागा होता है उसे रिजर्व किया जाता है, फिर जो वो हैंडलूम पे से बनाया जाता है उसमें ये अच्छी तरह क्या होता है फॉर द वेफ्ट, जो वो जिससे बुनते हैं शाल उसमें ये लगाया जाता है. द फाइनर एंड द सॉफ्टर द थ्रेड आर द बेटर मनी यू कैन गेट. जितना ही सॉफ्ट नरम थ्रेड होगा, धागा फाइन अच्छा होगा, इतना ही आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे. Kashmiri weavers always use horizontal loom. 2 or 3 sit together at the same loom. कहता है कश्मीरी जो वीवर्स जुलाई जो होते हैं, जो ये शालें बनाते हैं, तो उन्होंने हॉरिजॉन्टल लूम रखे होते हैं जहाँ पे 2 या 3 आदमी इकट्ठे बैठ के ये शालें बनाते हैं एक ही लूम पे. द वुमेन प्रिपेयर द रैप बाई डबलिंग द थ्रेड. तो वुमेन जो होती हैं वो क्या करती हैं, धागे को डबल करके इनको उसमें लगा के देती हैं. द डिज़ाइनर कॉल्ड नक्काश डिसाइडेड द पैटर्न. जो ये डिज़ाइनर जो होता है जिसे नक्काश कहा जाता है वो डिसाइड करता है कि कौन सी पैटर्न देनी है. द कलर कॉलर or Taraguru reads the design from the bottom upwards and calls out each color in turn together with the number of wrap threads under which the bobbin of the weft has to pass. कहता है कि जो ये होता है द डिज़ाइनर, वो तो नक्काश यानी वो डिज़ाइन डिसाइड करता है पैटर्न कौन सी लगानी करनी है. या दूसरे जो कलर कॉलर होते हैं या तारा गोरू जिन्हें कहते हैं, तो वो पढ़ते हैं इसको, जो ये पैटर्न बना के दी जाती है इनको फ्रॉम द बॉटम अपवर्ड्स, नीचे से ऊपर तक, एंड कॉल्स आउट ईच कलर्स इन टर्न, और हर एक रंग का ये कहते हैं कि कौन सा कलर अब लगाना है, कौन सा अब, इन टर्न टुगेदर विद द नंबर ऑफ रैप, जो बहुत सारे ये क्या होते हैं इसके धागे थ्रेड्स जो होते हैं, अंडर विच द बबून ऑफ द वेफ्ट हैज़ टू पास, जिसमें वो बबून जिसमें धागा लगाया जाता है वो पास होता है. ए पैटर्न मास्टर कॉल्ड द तालीम गुरु राइट्स दीज इंस्ट्रक्शन डाउन यूजिंग द ट्रेडिशनल साइन और शाल अल्फ़ाबेट्स. ये पैटर्न मास्टर जो होता है जिसे तालीम गुरु कहा जाता है, ये लिखता है इंस्ट्रक्शन लिख के इनको देता है यूजिंग द ट्रेडिशनल साइन और शाल अल्फ़ाबेट, जिस पे ये शाल अल्फ़ाबेट्स दिखाए गए कि शाल किस तरह बनानी होती है. द वीवर्स कीप दिस ट्रांसक्रिप्शन कॉल्ड द तालीम इन फ्रंट ऑफ देम एज दे वर्क एट द लूम. तो ये वीवर्स जो होते हैं, जुलाई जो होते हैं, जो शालें बनाने वाले, तो ये ट्रांसक्रिप्शन जो होती है, इंस्ट्रक्शन जो होती हैं, अपने सामने रखते हैं जब वो लूम पे काम करते हैं. यानी लूम पे जब शालें बनाना शुरू करते हैं तो वो ये इंस्ट्रक्शन जो होती है अपने सामने रखते हैं, उसी को देख के ये शालें बनाते हैं. तो ओके चिल्ड्रन, अल्लाह हाफिज़.